अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मुल्क की मशहूर मारूफ दरसगाह जामिया इस्लामिया इशाअतुल उलूम मक्कल कुआ के इस प्लेटफॉर्म पर आज हम आपके सामने एक इंटरेस्टिंग इंटरव्यू लेकर आए हैं, जिसमें हम जामिया ही के एक मायानाज बासलाहियत तालिब इल्म साहिब पटेल, जो कि बीजापुर से ताल्लुक़ रखते हैं, उनसे बात करेंगे, जिन्होंने अपनी आलिमियत की पढ़ाई के साथ साथ हिफ्ज़ कुरान को मुकम्मल किया। और ये हम जानते हैं कि हिफ्ज़ कुरान मुस्तकिल एक काम है जिसके लिए अमूमन डेडिकेटेड वक्त दरकार होता है, लेकिन इन्होंने अपने एकेडमिक कमिटमेंट्स के साथ दरस निज़ामी की तमाम तर मसरूफियात के बावजूद ये कारनामा अंजाम दिया है। जनाब, जामिया इस्लामिया इशाअतुल उलूम मक्कल कुआ की बुनियाद हज़रत मौलाना ग़ुलाम मोहम्मद साहब वस्तानवी रहमहुल्लाह ताला ने रखी थी, जिन्हें आज उम्मत खादिमुल कुरान व आमिरुल मसाजिद के नाम से याद करती है। आपने अपनी पूरी ज़िंदगी कुरान और तालीम के लिए वक्फ़ कर दी थी। आपने ज़िंदगी में कई ख्वाब देखे और उनमें से अक्सर आप ही की हयात में शर्मिंदा ताबीर हुए। मसाजिद, मकातिब, मदारिस, स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ आपकी शबाना रोज़ मेहनतों की रोशन यादगारें हैं। आज आप कब्र में आराम फरमा रहे हैं, लेकिन हमें अल्लाह से यकीन है कि आपकी ये तमाम मेहनतों का समरा आपको पहुँच रहा होगा और ता क़यामत जारी रहेगा और इंशाअल्लाह आपके नामाए आमाल में भी पहुँचता रहेगा। तो आइए हम उस इंटरव्यू का आगाज़ करते हैं, जिसमें हम जामिया के एक तालिब इल्म से बात करेंगे और साथ में जामिया के एक और मायानाज़ तालिब इल्म मुअज़्ज़म हारून हैं, जिन्होंने एक उस्ताद का किरदार अदा किया, वक्त दिया, उनको मोटिवेट करते रहे, उनका साथ दिया, उनको डिसिप्लिन में रखा, सबक याद करवाया और सबक सुना भी। तो चलिए इब्तिदा करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो हमारे हाफिज़ कुरान को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और आपसे चंद सवालात करूँगा ताकि हमारे ऑडियंस में कोई हज़रात हैं जो हिफ्ज़ कुरान करना चाहते हैं, जिनके पास मुकम्मल वक्त भी है, या कुछ ऐसे भी होंगे तलबा जो आलिमियत के साथ साथ हिफ्ज़ कुरान करना चाहते होंगे, जो आपने अचीव किया है वो अचीव करना चाहते होंगे। आपसे मैं सबसे पहला सवाल ये करता हूँ कि आपने मुकम्मल कुरान को हिफ्ज़ कर लिया, ये दायरा आप में किस चीज़ ने पैदा किया? जब मैंने जामिया में दाखिला लिया तो तलबा को देखा कि आलिमियत के साथ साथ हिफ्ज़ पर भी मेहनत करते हैं, और मैंने बड़े हज़रत की नसीहतें सुनी कि इल्म के साथ साथ कुरान को अपने सीने में महफूज करना चाहिए। ये सब देखकर मेरे दिल में जज्बा पैदा हुआ कि मैं भी हाफिज़ बनूं और कुरान को अपने सीने में महफूज करूं। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। हाफिज़ साहब, आपसे एक और सवाल है कि आपने माशाअल्लाह ये इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया है, ये पूरी मुद्दत कितना वक्त लगा आपको इसमें, यानी आपने कब इब्तिदा की और कब आपका हिफ्ज़ कुरान मुकम्मल हुआ? तारीख़ भी बता दें ताकि ऑडियंस में से कुछ लोग अगर इंटरेस्टेड हैं तो वो जान पाएँ कि कितना वक्त उमूमन ये तमाम मसरूफियात के साथ लग सकता है। शुरू के 3 साल मैंने अरबी अव्वल से लेकर अरबी सुवम तक सिर्फ दरसी कुतुब और नाज़रे पर ज़ोर दिया। जब मैं अरबी चारों में आया तो उस हिफ्ज़ का आगाज़ कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 3.5 साल का अरसा लगा। मैंने 21 मई 2022 को आगाज़ किया था और 27 अगस्त 2025 को अल्लाह के फजल से मुकम्मल किया। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, ये आपको बहुत अजीम सफ़र है। ज़रा मुझे ये बताइए और ऑडियंस को भी बताइए कि आप चूँकि दरस निज़ामी में सुबह से शाम तक मशगूल रहते थे, हिफ्ज़ कुरान के लिए डेडिकेटेड वक्त दरकार होता है, सबक याद करना होता है, सबक सुनाना होता है, फिर आमुख्ता, सबक पारा और भी जो चीज़ें होती हैं, आप टाइम को कैसे मैनेज करते थे? किस वक्त आपने याद किया, किस वक्त सुनाया, ज़रा तफसीली बताएं। मैं ज़्यादातर खर्ज औकात में अपना सबक याद करता था, जैसे असर से मगरिब तक और इशा के बाद रात 11 से 12 साढ़े 12 बजे तक, और दोपहर खाने के बाद भी अपना सबक याद करता था। मैंने ये वक्त पाबंदी के साथ दिया। अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना तकरीबन 1 से 1.5 सफ़ा सुनाता था। हाफिज़ साहब, एक और सवाल मेरे जहन में है और मैं समझता हूँ ऑडियंस के जहन में भी ये सवाल होगा कि जब वो ऑलरेडी आप आलिमियत कर रहे हैं और आप अपकमिंग आलिम भी हैं, बनने वाले हैं चंद दिनों में, तो फिर ये शौक़ कहाँ से पैदा हुआ कि मुझे हाफिज़ भी बनना है? चूँकि आम तौर पर देखा गया कि आलिम साहब हैं, कोई उनसे नहीं पूछता आप हाफिज़ हैं, नहीं हैं, क्या है। तो आलिमियत के 4थे साल 5वें साल में आकर ये शौक़ क्यों पैदा हुआ? दरअसल मेरा ताल्लुक़ ऐसे गांव से है जहां न कोई हाफिज़, न कोई आलिम और न ही कोई मुफ्ती है। मेरी भी ख्वाहिश थी कि मैं हाफिज़ भी,
عالم بھی اور مفتی بھی بنوں تاکہ لوگ دیکھ کر اس راہ پر آئے۔ اور چونکہ میں ہر سال تراویح پڑھاتا تھا اور میری خواہش تھی کہ مکمل قرآن تراویح میں سناؤں، بس اسی جذبے نے مجھے حوصلہ دیا۔ ماشاء اللہ، انسان کے اندر کسی چیز کا جذبہ پیدا ہونا بھی بہت بڑی بات ہے۔ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ تراویح تو پڑھاتے تھے لیکن کہیں نہ کہیں یہ ریگریٹ رہتا تھا کہ یار پورا قرآن میں نہیں پڑھا پاتا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے یہ ٹھان لیا اور الحمدللہ آج کامیاب ہیں۔ آپ کے ساتھ آپ کے پڑوس میں نیکسٹ سٹنگ پرسن معظم ہارون، جو کہ جامعہ ہی کے ایک مایہ ناز باصلاحیت طالب علم ہیں، آپ نے ان کے ساتھ رہ کر ایک استاد کا کردار ادا کیا۔ ان کو موٹیویٹ کرنا، وقت پر سبق یاد کروانا، سبق پھر سننا بھی، اور ان کی لگام نہیں چھوڑنا، کیونکہ عام طور پر بچہ بیچ میں سوچنے لگتا ہے کہ ٹھیک ہے اب نہیں کرتے ہیں، لیکن ایک تو ان کا جذبہ تھا، لیکن آپ کا جو سپورٹ رہا وہ کیسا سفر رہا، ذرا اس کے جو ایکسپیرینس ہے وہ آپ شیئر کیجیے۔ ذالک فضل اللہ، یہ سب اللہ کا فضل ہے۔ میں نے تو بس اپنی ذمہ داری ادا کرنے کی کوشش کی، روزانہ پابندی سبق سنتا، غلطی پر پیار سے سمجھاتا اور ہمیشہ حوصلہ افزائی کرتا، اور یہ کہتا نیور لوز ہوپ، یو کین ڈو اٹ، ہمت مت ہارو، تم یہ کر سکتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے مدد کی، بندے نے محنت کی، اور آج نتیجہ آپ سب کے سامنے ہے۔ حافظ صاحب، آپ کے استاد نے آپ کا بھرپور ساتھ دیا، جو کہ خود ایک طالب علم ہے، ان کے لیے بھی بہت سارے مسائل یہاں ہیں، لیکن یہ ٹیم ورک ہے جو یہاں تک آپ کو لے کر آیا ہے۔ اب چونکہ ہمارے جامعہ میں بھی اور باہر بھی بہت سے ایسے طلباء ہیں جو حفظ قرآن کرنا چاہتے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں وہ اعتماد ان کے اندر نہیں ہے، کہیں نہ کہیں وہ تھوڑا سا مایوس سے ہوتے ہیں، کیسے کریں گے، ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے، اب وقت نکل گیا ہے۔ آپ نے یہ کام کر کے دکھایا ہے، آپ ان طلباء کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ ان کے بارے میں تو خود قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور میرے مربی و مشفق حضرت مولانا غلام محمد صاحب بستانوی رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ حضرت کی قبر کو نور سے منور کرے۔ حضرت کی نصیحت بھی یہی تھی، اور بس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اللہ کا نام لے کر آغاز کریں۔ وقت اللہ دیتا ہے، محنت انسان ہی کرتا ہے، برکت اللہ ڈالتا ہے۔ اگر آغاز کر دیا جائے تو اللہ ضرور مددگار ہوگا۔ ماشاءاللہ، حافظ صاحب نے بہت اچھا میسج دیا آڈینس کو۔ استاد محترم، آپ ساتھ میں رہے، آپ ہی کی دونوں کی محنتیں ہیں کہ جس کا رزلٹ آج ہم دیکھ رہے ہیں۔ آپ آڈینس کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ آپ کے جو طالب علم ہیں انہوں نے تو بہت اچھا میسج دیا ہے، آپ آڈینس کو کیا میسج دینا چاہیں گے کہ وہ کس طرح حفظ کی شروعات کریں، کیا موٹیویشن ہو ان کے لیے، کن چیزوں کا خیال رکھیں؟ جو بھی آپ کا میسج ہو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ ضرور وہ پیش کریں۔ دیکھیے، میں اس قابل تو نہیں کہ کچھ نصیحت کر سکوں، لیکن ایک بات کہنا چاہوں گا کہ السعی منا والتوفیق من اللہ، کہ ہمارا کام تو صرف کوشش کرنا ہے، توفیق تو صرف اللہ دیتا ہے۔ Yes, we have to give our 100%. The success will really come انشاءاللہ۔ جی، جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزا۔ آپ دونوں حضرات سے، طالب علم اور استاد محترم سے میں نے چند سوالات کیے، آپ نے ان کے میننگ فل جوابات دیے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ کے جو جوابات ہیں ان سے آڈینس میں چند لوگ تو ایسے ہوں گے جن کو فائدہ ہوگا، کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو صرف بیٹھے ہوئے سوچ رہے ہوں گے کہ مجھے حفظ قرآن کرنا ہے، لیکن وہ موٹیویشن نہیں مل پا رہا ہوگا، لیکن آپ کے جوابات سے، کیونکہ آپ نے وہ کر کے دکھایا ہے، اس سے ضرور ان کو موٹیویشن ملے گا۔ جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزا۔ ناظرین، یہ تھے جامعہ کے دو طلباء، حافظ صاحب پٹیل اور معظم ہارون، جنہوں نے ایک استاد کا کردار ادا کیا، اور یہ جو ان کی کامیابی ہے، یہ تمام کی تمام کامیابیاں جو ہم جامعہ کے چینلز پر جامعہ میں دیکھ رہے ہیں، یہ سب کے سب ہمارے بانی حضرت مولانا غلام محمد صاحب وستانوی کی شبانہ روز محنتوں کا ایک فیض ہے، اور ہم رئیس جامعہ حضرت مولانا حذیفہ صاحب وستانوی کے بھی ممنون و مشکور ہیں کہ وہ بانی محترم کی اس مشن کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بانی محترم کے درجات کو بلند فرمائے، اور ہم تمام کو قرآن سے محبت، قرآن کی خدمت اور قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔